सादर मोहतरम की इजाज़त से गज़ल का मतलब, मैं खाना खुल गया है मेरे कदम से पहले। मुबारक भाई। मैं खाना खुल गया है मेरे कदम से पहले, ये भी सितम है यारा हर एक सितम से पहले। मैं खाना खुल गया है मेरे कदम से पहले, ये भी सितम है यारा हर एक सितम से पहले। गम हाय दिल लगी में हमको यही है दुश्वार, गम हाय दिल लगी में हमको यही है दुश्वार, हम क्या कदम उठाते तेरे कदम से पहले। गम हाय दिल लगी में हमको यही है दुश्वार, हम क्या कदम उठाते तेरे कदम से पहले। मुझको नहीं है रहना उफ्तादा सर यहाँ पर, मुझको नहीं है रहना उफ्तादा सर यहाँ पर, मिलना है तुमसे जाना हर एक सितम से पहले। शाहबाज भाई की नजर शेरे के, ये जो सुखनवरी हैं फनपारे हैं जिगर के, ये जो सुखनवरी हैं फनपारे हैं जिगर के, हम भी कहाँ थे शायर दर्दो अलम से पहले। ये जो सुखनवरी हैं फनपारे हैं जिगर के, हम भी कहाँ थे शायर दर्दो अलम से पहले। इस जाम में नहीं है अब कोई बात साकी, इस जाम में नहीं है अब कोई बात साकी, पैमाना गिर गया है दस्ते करम से पहले। इस जाम में नहीं है अब कोई बात साकी, पैमाना गिर गया है दस्ते करम से पहले। मैं तुमसे पूछता हूँ जाहिद मुझे बताओ, शाबाश भाई। मैं तुमसे पूछता हूँ जाहिद मुझे बताओ, अरशे बरी पे क्या था लोहो कलम से पहले। मैं तुमसे पूछता हूँ जाहिद मुझे बताओ, अरशे बरी पे क्या था लोहो कलम से पहले। आप सब दोस्तों की नजरें शेर, कुए बुता से होकर सूए अदम को फुर्सत, कुए बुता से होकर सूए अदम को फुर्सत, एक एक कदम उठाते एक एक कदम से पहले। कुए बुता से होकर सूए अदम को फुर्सत, एक एक कदम उठाते एक एक कदम से पहले। वहशत जुनू में साकी उलझाया है वफा ने, वहशत जुनू में साकी उलझाया है वफा ने, हम भी हंसी बड़े थे दर्दो अलम से पहले। बहुत बहुत शुक्रिया। वहशत जुनू में साकी उलझाया है वफा ने, हम भी हंसी बड़े थे दर्दो अलम से पहले। आंखों की इसमें मस्ती शामिल तुम्हारी होगी, आंखों में इसमें आंखों की इसमें मस्ती शामिल तुम्हारी होगी, तस्बीह गिरी किसी की बाबे हरम से पहले। बहुत बहुत शुक्रिया। तूने शजर लगाया किस शौक से तो घर में, तूने शजर लगाया किस शौक से तो घर में, सागर क्या खबर थी गिर जाए तुमसे पहले। वाह भाई क्या शेर। और एक गजल का मतलब यूं है कि बता करें, दिल की धड़कन आज जाना बेतसल्ली हो गई, दिल की धड़कन आज जाना बेतसल्ली हो गई, दिल की धड़कन आज जाना बेतसल्ली हो गई, बात ये भी आज तुमसे सानवी सी हो गई। मैंने गालिब को पढ़ा जब दिल ने ये आवाज दी, मैंने गालिब को पढ़ा, मैंने गालिब को पढ़ा जब दिल ने ये आवाज दी, अब तो ढूंढो काम कोई शायरी भी हो गई। मैंने गालिब को पढ़ा जब दिल, वैसे गालिब मेरे पीर हैं, मैंने गालिब को पढ़ा जब दिल ने ये आवाज दी, अब तो ढूंढो काम कोई शायरी भी हो गई।
واہ بھائی واہ، کیا کہنے کیا کہنے. ہنستے ہنستے ہم نے جانا تج دیا تھا شہر کو، ہنستے ہنستے ہم نے جانا تج دیا تھا شہر کو، جنگلوں کی سرد راتیں آتشی سی ہو گئی. واہ بھائی واہ، کیا کہنے بھائی، کیا کہنے. جنگلوں کی سرد راتیں آتشی سی ہو گئی. کون جانے اس سفر میں کس کا دم نکلے کہاں، کون جانے اس سفر میں کس کا دم نکلے کہاں، دھیرے دھیرے اب تو رخصت روشنی بھی ہو گئی. واہ واہ بھائی، کیا کہنے بھائی، کیا کہنے. بہت اچھے. دم لیا ہے ہم نے جانا میں کدے میں جس گھڑی، دم لیا ہے ہم نے جانا میں کدے میں جس گھڑی، یہ عبادت یہ ریاضت اجنبی سی ہو گئی. واہ بھائی واہ، کیا کہنے کیا کہنے بھائی. یہ عبادت یہ ریاضت اجنبی سی ہو گئی. اب تو مجھ سے بات کر لے بے رخی ہیں کس لیے، اب تو مجھ سے بات کر لے بے رخی ہیں کس لیے، دشمنوں سے میری تیری دشمنی بھی ہو گئی. واہ بھائی واہ، کیا کہنے کیا کہنے. بہت بہت شکریہ. اس چمن کے پھول سارے کیوں نہ اترائے میاں، اس چمن کے پھول سارے کیوں نہ اترائے میاں، برگے گل سے ہم کو حاصل تازگی سی ہو گئی. واہ بھائی واہ، واہ بھائی واہ. یار چمن کے پھول آپ سب ہو. بہت خوب، آپ ہو یار. بہت شکریہ بہت شکریہ ساگر بھائی، بہت شکریہ. اس چمن کے پھول سارے کیوں نہ اترائے میاں، اس چمن کے پھول سارے کیوں نہ اترائے میاں، برگے گل سے ہم کو حاصل تازگی سی ہو گئی. واہ بھائی واہ، کیا کہنے کیا کہنے. بہت بہت شکریہ. لوگ کہتے ہیں برا پر مجھ کو اس سے کیا غرض، لوگ کہتے ہیں برا پر مجھ کو اس سے کیا غرض، مجھ کو کرنی ہے بلائی بات اپنی ہو گئی. واہ واہ واہ، کیا کہنے کیا مجھ کو کہنے. کرنی ہے بلائی بات اپنی ہو گئی. شعر دیکھیں عطا کرے ناشد بھائی. بھائی، دیکھیں. کھول دے تو اب قبا کو چھوڑ دے یہ شرم کی، ناشد بھائی چھوڑ دے. کھول دے تو اب قبا کو چھوڑ دے یہ شرمگی، ہم سے جانا آخر عشق کیوں بے رخی سی ہو گئی. واہ بھائی واہ، واہ بھائی واہ، کیا کہنے کیا کہنے. بہت بہت شکریہ. عین ممکن ہے یہی اب کوئی دل میں آ بسے، آخری بات دیکھیں. عین ممکن ہے یہی بس، عین ممکن ہے یہی اب کوئی دل میں آ بسے، اب تو ساگر دل کی دھڑکن عارضی بھی ہو گئی. عین ممکن ہے یہی اب کوئی دل میں آ بسے، اب تو ساگر دل کی دھڑکن عارضی بھی ہو گئی. ارے اجازت تو بول عطا کرے بھائی، عطا کرے عطا کرے، ضرور ضرور. مطلب یہ ہے میں نے دیکھی میں کدے میں پارسائی ختم شد، واہ کیا ردیف نکالیے بھائی، کیا ردیف نکالیے. میں نے دیکھی میں کدے میں پارسائی ختم شد، میرے ساکی تیرے ہاتھوں اب خدائی ختم شد. واہ بھائی، کیا کہنے کیا کہنے بھائی، کیا کہنے. بہت بہت شکریہ. میں کدے میں پی رہے ہیں رند و زاہد ساتھ ساتھ، میں کدے میں پی رہے ہیں رند و زاہد ساتھ ساتھ، آج ان کی ہو گئی ہے ہر برائی ختم شد. بہت خوب بہت خوب، کیا کہنے. آج ان کی ہو گئی ہے ہر برائی ختم شد. بہت خوب بھائی. اس گلی میں دل لگانا کام مشکل ہے میاں، اس گلی میں دل لگانا کام مشکل ہے میاں، اس گلی میں دل کی حالت ہم نے پائی ختم شد. واہ بھائی، کیا کہنے کیا کہنے کیا کہنے بھائی. اس گلی میں دل کی حالت ہم نے پائی ختم شد. بہت خوب جا رہے ہیں. کاش کوئی میری باتیں ان سے جا کر اب کہے، کاش کوئی میری باتیں ان سے جا کر اب کہے، خط کتابت اب ہوئی ہے میرے بھائی ختم شد. واہ بھائی، کیا کہنے، کیا سچا شعر ہے، کیا سچا شعر ہے. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ، مقرر کریں شعر، مقرر کریں آپ. بہت بہت شکریہ. مقرر کریں شعر. کاش کوئی میری باتیں ان سے جا کر اب کہے، خط کتابت اب ہوئی ہے میرے بھائی ختم شد. دیکھنا ہے اب کے قاصد کس طرح ڈھونڈے اسے، دیکھنا ہے عطا کرے بھائی. دیکھنا ہے اب کے قاصد کس طرح ڈھونڈے اسے، اس کی صورت میں نے جانا ہے بنائی ختم شد. واہ بھائی، کیا کہنے کیا کہنے کیا اس کی صورت میں نے جانا ہے بنائی ختم شد.
دے دو مجھ کو جام دے دو غم سے نالا ہوں میاں دے دو مجھ کو جام دے دو غم سے نالا ہوں میاں کر رہی ہے مجھ کو ساکی اب جدائی ختم شد بہت خوب بہت خوب نامہ بر کہہ دو انہیں اب موت آنی ہے مجھے نامہ بر کہہ دو انہیں اب موت آنی ہے مجھے بے وفا کر وقت آخر بے وفائی ختم شد کیا کہنے بھائی کیا کہنے بے وفا کر وقت آخر بے وفائی ختم شد اہل گلشن کو خبر دو میں صبا کے ساتھ ہوں اہل گلشن کو خبر دو میں صبا کے ساتھ ہوں ہوتے ہوتے ہو رہی ہے اب رسائی ختم شد اب رسائی ختم شد کیا کہنے بھائی میں نے پکڑا ہاتھ ان کا تو وہ فرمانے لگے پکڑا ہاتھ ان کا دیکھیں نا میں نے پکڑا ہاتھ ان کا تو وہ فرمانے لگے درد سے ہوتی ہے میری یہ کلائی ختم شد میں نے پکڑا ہاتھ ان کا تو وہ فرمانے لگے درد سے ہوتی ہے میری یہ کلائی ختم شد تو نے ساگر ہر غزل کو لوہے دل سے ہے کہا تو نے ساگر ہر غزل کو لوہے دل سے ہے کہا تیرے فن میں ہو رہی ہے اب برائی ختم شد تیرے فن میں ہو رہی ہے اب برائی ختم شد مجھ کو نہیں ملا جو وہ ان کو جا ملا ہے مجھ کو نہیں ملا جو وہ ان کو جا ملا ہے مجھ کو تو دوستوں سے یہ کیسا گلا ہے واہ واہ بھائی کیا گلا ہے پہنچے ہیں ہم جہاں بھی ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے پہنچے ہیں ہم جہاں بھی ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے جس طور ہم اٹھے ہیں بنجر میں گل کھلا ہے جس طور ہم اٹھے ہیں بنجر میں گل کھلا ہے تم بن ادھورا ہوں میں اے دوست تو یہ سن لو تم بن ادھورا ہوں میں اے دوست تو یہ سن لو 2 دن سے تم کہا ہو یہ مجھ کو اب گلا ہے کیا گلا ہے وجہ گلا ہے بھائی تم بن ادھورا ہوں میں اے دوست تو یہ سن لو 2 دن سے تم کہاں ہو یہ مجھ کو اب گلا ہے چلمن میں کوئی چہرہ آخر چھپائے کب تک چلمن میں کوئی چہرہ آخر چھپائے کب تک خود میں ہی خود کو جانا پردہ کیا ہوا ہے خود میں ہی خود کو جانا پردہ کیا ہوا ہے آئینہ گر گیا ہے ہاتھوں سے میرے اس دم آئینہ گر گیا ہے ہاتھوں سے میرے اس دم جب اس نے مجھ سے بولا دل تیرا اب کہاں ہے پھر سے پڑھے آئینہ گر گیا ہے ہاتھوں سے میرے اس دم جب اس نے مجھ سے بولا دل تیرا اب کہاں ہے مجھ کو شراب دے دو یہ پارسائی لے لو یہ پارسائی لے لو ہاں مجھ کو شراب دے دو یہ پارسائی لے لو مجھ میں ہی گر تمہارا ساکی میں کدا ہے واہ بھائی کیا کہنے بھائی بہت بہت شکریہ شعر بطور خاص دیکھیں عطا کریں بھائی میں کیا نظر کروں گا اگیار پر اے جانا میں کیا نظر کروں گا اگیار پر اے جانا تیرے بغیر یہ دل ہر ایک پہ چیختا ہے واہ واہ کیا شعر ہے تیرے بغیر یہ دل ہر ایک پہ چیختا ہے ایسا بھی وقت آیا مجھ پر پلٹ پلٹ کے ایسا بھی وقت آیا مجھ پر پلٹ پلٹ کے شعر دیکھیں ایسا بھی وقت آیا مجھ پر پلٹ پلٹ کے دل کو میں ڈھونڈتا ہوں دل تجھ کو ڈھونڈتا ہے واہ واہ پھر سے پڑھے بھائی ایسا بھی وقت آیا مجھ پر پلٹ پلٹ کے دل مجھ کو ڈھونڈتا ہے دل کو میں ڈھونڈتا ہوں دل تجھ کو ڈھونڈتا ہے زاہد نے آ کے بولا یہ بادہ خاری توبہ زاہد نے آ کے بولا یہ بادہ خاری توبہ ناداں ابھی تلک یہ اس راز سے جدا ہے واہ واہ کیا کہنے بھائی کیا کہنے بھائی ناداں ابھی تلک یہ اس راز سے جدا ہے کوئی جو بات ہو تو وہ بات آ کے کہہ دے
कोई जो बात हो तो वो बात आके कह दे। हाँ, आमने सामने। कोई जो बात हो तो वो बात आके कह दे, वरना जमाना कल को कह दे ना बेवफा है। क्या है? मुस्तकबिल पर नजरें आपकी सागर हुए। दिल भी तुम्हारा हैंगर हुस्नो अदा पे मायल, दिल भी तुम्हारा हैंगर हुस्नो अदा पे मायल, तुझको ना इश्क मारे ये मेरी अब दुआ है। जो आप समझो। दिल भी तुम्हारा हैंगर हुस्नो अदा पे मायल, तुझको ना इश्क मारे ये मेरी अब दुआ है। क्या करें, बहुत खूब, बहुत खूब। कुए बुता में अब के बरसात हो रही है, कुए बुता में अब के बरसात हो रही है, कुए बुता में अब के बरसात हो रही है, दिल भी परे परे से मंजर को देखता है। वाह, क्या करें भाई, क्या करें। बहुत बहुत शुक्रिया। हटता नहीं है चेहरा नजरों से अब हमारी, हटता नहीं है चेहरा नजरों से अब हमारी, 100 बार दिल तो मेरे हाथों से गिर गया है। वाह भाई, क्या खूब, क्या करें। 100 बार दिल तो मेरे हाथों से गिर गया है, ऐसा भी दौर गुजरा मेरी नजर से सागर, ऐसा भी दौर गुजरा मेरी नजर से सागर, दिल को नहीं वो जाना चेहरे को देखता है, बहुत खूब, बहुत खूब। दिल को नहीं वो जाना चेहरे को देखता है। क्या करें भाई। आखिरी गजल के चंद शेर अगर इजाजत हो जनाब। सूरत पे तेरी जाना अब हो रही गजल है, सूरत पे तेरी जाना अब हो रही गजल। आ गया ऊंट पहाड़ के नीचे। सूरत पे तेरी जाना अब हो रही गजल है, पर्दा कली भी कर दे वो सादगी गजल है। वाह भाई, क्या करें, क्या करें, क्या करें। पर्दा कली भी कर दे वो सादगी गजल है। शामे सुकूत सर पर दिल में उदासिया है, शामे सुकूत सर पर दिल में उदासिया है, जो दिल को है लुभाए वो खामोशी गजल है, वाह वाह वाह। जो दिल को है लुभाए वो खामोशी गजल है। देखिए कि हमने किसी के लब से अपनी गजल सुनी है, हमने किसी के लब से अपनी गजल सुनी है। हाँ हाँ, हमने किसी के लब से अपनी गजल सुनी है, हैरत से कह रहा है ये आपकी गजल है। हाय, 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 हाय। क्या करें यार, क्या करें यार। फिर से ये शेर फिर से। हमने किसी के लब से अपनी गजल सुनी है, हैरत से कह रहा है ये आपकी गजल है। ये हकीकत पर मबनी शेर है आपका, बहुत सारों की पोल खोल रहा है। शर्मा रहे थे हम भी जब उस परी को देखा, शर्मा रहे थे हम भी जब उस परी को देखा, सूरत थी ऐसी प्यारी कि शर्मा गई गजल है। क्या करें, क्या करें। शर्मा रहे थे हम भी जब उस परी को देखा, सूरत थी ऐसी प्यारी शर्मा रही। देखिए कि शेर बतौर खास अता करें भाई, अता करें। अब के अदब में जाना बरपा है भीड़ इतनी, बहुत खूब यार, बहुत खूब। अब के बहुत अब खूब। के अदब में जाना बरपा है भीड़ इतनी। देखिए भाई, अब के अदब में जाना बरपा है भीड़ इतनी, मैं किन के हाथ आई घबरा रही गजल है। हाय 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 हाय, क्या करें, क्या मैं किन करें। के हाथ आई घबरा रही गजल है। नहीं यार, बहुत खूब भाई, बहुत अब खूब। के अदब में जाना बरपा है भीड़ इतनी, मैं किन के हाथ आई घबरा रही गजल है। बेशक गजल तो घबराई थी ऐसी हालत। कोई करे भी अब क्या उस सादगी पे कुर्बान, कोई करे भी अब क्या उस सादगी पे कुर्बान, उस सादगी पे पहले ये हो चुकी गजल है। हाय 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 हाय, अब क्या लिख सकते हैं हम। बेशक भाई, ये हो बेशक चुकी भाई। गजल है। रमजो किनाया हमदम हम भी तो खूब जाने, रमजो किनाया हमदम हम भी तो खूब जाने, रातों में लोहे दिल से उठ के लिखी गजल है। वाह वाह, बहुत खूब भाई, बहुत खूब। रातों में उठ के जाना, रातों में लोहे दिल से उठ के लिखी गजल है, जिस तौर भी चले हैं बादे बहार के दिन, जिस तौर भी चले हैं बादे बहार के दिन, बादे सबा के सर पर हमने रखी गजल है। वाह वाह भाई, क्या करें। बादे सबा के सर पर हमने रखी गजल है। आखिरी दो शेर फिर आपकी ज़हमत तमाम, बहुत वक्त लिया मैंने, उसके लिए माल रखा हूं। धड़कन रुकी रुकी सी, सांसें थमी थमी सी,
धड़कन रुकी रुकी सी, सांसें थमी थमी सी, ऐसा मुझे लगे हैं ये आखिरी गजल है। हाय हाय हाय, क्या शेर है भाई, क्या शेर है। धड़कन रुकी रुकी सी, सांसें थमी थमी सी, ऐसा मुझे लगे हैं ये आखिरी गजल है। बहुत बहुत शुक्रिया। आखिरी शेर है, मर जाए हिज्र में अब सागर का क्या भरोसा, मर जाए हिज्र में अब सागर का क्या भरोसा, मर जाए हिज्र में अब सागर का क्या भरोसा, मक्ते पे आते आते आके रुकी गजल है। हाय हाय, बहुत खूब, बहुत खूब।